अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स एंड लिसनर्स। कुर्बे हक के सफर को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। मार्केटा सूरह अर्रहमान की सीडी से मेरा ताल्लुक हिल्डा और शाहिद की बदौलत हुआ, जो मेरे रहबर, उस्ताद और दोस्त बन गए। मैं एक नए पैगाम और मोहब्बत भरी सोच के लिए इनके साथ साथ आपकी भी बेहद शुक्रगुजार हूँ। सूरह रहमान सुनने के दौरान 7 रोज तक जो मैंने महसूस किया, इसको कभी नहीं भूल पाऊंगी। और मैंने हर बार सूरह रहमान सुनने के हसीन लम्हों का बेताबी से इंतजार किया। मेरे जिस्म और रूह का दर्द आहिस्ता आहिस्ता कम होता गया और इसकी जगह मोहब्बत, आजिज़ी, सुकून और तशक्कुर का जज्बा मेरे दिल की गहराई में उतरता गया। सूरह रहमान सुनने के बाद इन बातों की जो शाहिद और हिल्डा से मिलकर पता चली और इस पैगाम को दूसरों तक पहुंचाने का जज्बा शिद्दत से मेरे अंदर पैदा हुआ, इसलिए मैंने इस पैगाम के जरिए दूसरों की मदद करने का फैसला किया। कुछ हफ्ते के बाद मुझे शाहिद का खूबसूरत पैगाम मिला कि मैं सैयद बाबा जी को बराह रास्त राब्ता कर सकती हूँ और इनसे दुआओं को सुनने की दरख्वास्त कर सकती हूँ। इस लम्हे तक मेरे रहम गुमान में भी नहीं था कि ये राब्ता कैसे हसीन तरीके से मेरी जिंदगी को बेहतरीन रंग में रंग देगा, मगर फिर भी मेरे अंदर एक बेहद खुशी का एहसास था, जैसा कि मेरी रूह को मालूम हो, हाँ, यही वो रास्ता है जिस पर मैं चलना चाहती हूँ। और ये न सिर्फ कि मेरी मदद करेगा बल्कि दूसरों के लिए भी राह नजात बनेगा। सैयद बाबा जी, मेरे इस पहले SMS का आपकी तरफ से ये कभी न भूल जाने वाला जवाब आया। वालेकुम अस्सलाम माय डियरेस्ट डॉटर, वेलकम टू द वर्ल्ड ऑफ ग्रेट मास्टिक सूफी कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह। योर मैसेज रिफ्लेक्ट्स योर इनर ट्रूथ एंड कमिटमेंट विद कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह। You are most welcome to listen to online dua. Remember, your absolute focus and consistency is the key of this service to humanity. I am always praying for you. और इसके साथ बहुत सारे प्यार भरे दिल थे। मुझे याद है कि इस पैगाम को पढ़ते वक्त जो मुझे महसूस हुआ वो इंतहाई हसीन था। मेरा दिल खुशी से बाग बाग हो गया था। दुआ में अभी कुछ रोज बाकी थे, मगर मैंने एक एक दिन गिना और बेताबी से इसका इंतजार किया। रोजाना सोचती थी कब दुआ होगी। इन दिनों इंतजार के दौरान मैंने कई लोगों को सूरह रहमान का पैगाम सीडी की शक्ल में दिया और मैं इन मुजज़ात के बारे में बात करती रही जो मुझे सूरह रहमान सुनने से महसूस हुए। मैंने लोगों से अपनी सेहत के बारे में जिक्र किया और बताया कि मेरी फैमिली में, जिसे मैं बेहद प्यार करती हूँ, सूरह रहमान सुनकर क्या क्या हसीन तब्दीली आई है। हर रोज मेरे लिए एक हसीन दिन था और मेरे अंदर इस बात में एक जर्रा बराबर भी शक नहीं था कि मुस्तकबिल में भी ये प्यारा वक्त ऐसे ही हसीन रहेगा। हर रोज मुझे आपका हसीन पैगाम मिल जाता जिसमें मेरे सवाल का जवाब होता। कभी एक प्यार का पैगाम वीडियो की शक्ल में होता जो मुझे हंसी दिलाकर एक शफाफ, मुस्बत और मोहब्बत भरी सोच में वापस ले जाता। और आखिरकार वो दिन आ ही गया। शाहिद ने मुझे बताया कि आज दुआ है। दुआ बिल्कुल वैसी ही कमाल की थी जैसी मैंने सोचा था। मैंने हर लफ्ज को समझने की कोशिश की, हर सोच पर गौर किया और सच बात यह है कि मुझे बहुत सारी बातें दुआ के एक हफ्ते बाद तक एक एक करके समझ आती रही। दुआ के बाद मैंने आपका बेहद शुक्रिया अदा किया। भला मैंने अपनी पूरी जिंदगी में कहाँ ऐसी खूबसूरत शाम देखी थी जो पाक और मोहब्बत भरी सोच को अपने अंदर समा कर जज्बात की हम आहंगी को लिए इतने सारे हसीन लोगों के साथ दुआ करने का हसीन लम्हा देती हो। ये मेरिकल नहीं तो क्या कहलाएगी। इस बात से कोई इनकार नहीं था कि मैं इन दिनों से हर दुआ का इसी बेचैनी से इंतजार करती हूँ जिस तरह मैंने पहली दुआ का किया था। हर दुआ मुझे न सिर्फ वो एहसास दिलाती है जिसकी मुझे इस दिन जरूरत होती है, बल्कि दुआ मुझे हर तरह के सवालों के जवाब और जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं की वजाहत भी फराहम करती है। हर दुआ पहली से मुख्तलिफ और अपनी जगह बेहद जरूरी और खास होती है, जिसके लिए मैं सैयद बाबा जी की बेहद मशकूर हूँ कि मुझे दुआएं सुनने का मौका मिला। कुछ दिन पहले एक और हसीन वाक़या हुआ। शाहिद ने मुझे फोन पर राब्ता किया और कहा कि मेरे घर के पास एक शख्स को सूरह रहमान की सीडी की सख्त जरूरत है और मुझे इसके साथ मिलकर दुआ करने की भी हदायत की। ये मेरे लिए एक बड़ा चैलेंज था, मगर इसके साथ मैंने रहमत को महसूस किया कि मैं भी किसी की मदद कर सकूंगी और एक बड़ी जिम्मेदारी के आया मैं ये काम सही तरह अंजाम भी दे सकूंगी या नहीं। वो आदमी मुकर्रर जगह पर आया तो मैंने इसे सूरह रहमान के बारे में और दुआ का तरीका बताया। इस शख्स के पास बहुत ज्यादा सोचें थी और इसने पूरी कोशिश की कि इन सब सोचों से मुझे मुतारफ करवाए।
میں اس کی بات تحمل سے سنتی رہی، اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی اور دل میں کلندر پاک رحمت اللہ علیہ کو مسلسل یاد کرتی رہی، جیسا کہ مجھے شاہد نے کہا تھا۔ میں نے اس دعا پر مکمل دھیان دیا جو کہ اس کو میں نے آخر میں کروانی تھی۔ سچ میں کلندر پاک رحمت اللہ علیہ کا خیال آتے ہی جیسے دعا فوراً قبول ہو گئی ہو، وہ شخص خاموش ہو گیا اور میں نے دل میں کہا کلندر پاک رحمت اللہ علیہ یہ تو سچ میں قبول ہو گئی۔ اس کے بعد میں نے اس سے مل کر ایک پرسکون دعا کی۔ دعا کے بعد ایک حرارت رہی، جب وہ رخصت ہوا تو بالکل پرسکون اور مطمئن تھا۔ میرے لیے یہ ایک بہت بڑا تجربہ تھا جس میں رحمت اور کسی کے درد کو محسوس کرنے کا جذبہ بھی موجود تھا۔ آخر میں دل کی گہرائی سے احترام، ادب، عاجزی اور محبت کے جذبے سے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ میں آپ کی کتاب کے لیے اپنے خیالات کو لکھ پائی اور آپ کے اس حسین کام میں کہیں شریک ہو سکی۔ دل کی گہرائی سے اس کا احترام کرتی ہوں۔ ریناتا، شاہد نے مجھے کئی بار سورہ رحمان سننے کا کہا مگر میں نے نہیں سنی۔ ایک بار میں کسی پریشانی سے گزر رہی تھی تو میں نے اس کی بات مان لی اور سن لی اور سننے سے بہت بہترین محسوس کیا، اور اس کے سننے کے فوراً بعد میں اس قابل ہو گئی اور مشکل ترین حالات کا سامنا آسانی سے کر پائی۔ میں نے کلندر پاک رحمت اللہ علیہ کے پیغام کو پھیلانا شروع کیا تاکہ میں دوسروں کی مدد کر سکوں۔ یہ ایسی خوبصورت سوچ ہے جو میں نے پہلے کبھی نہیں سنی کہ لوگوں کا درد لے لینا ہے اور ان کے چہروں پر مسکراہٹ دینی ہے۔ میں بہت خوش ہوں کہ اس عمر میں بھی کچھ سیکھ سکتی ہوں، جس عمر میں آپ کو کوئی بات بھی حیرت میں نہیں ڈالتی۔ میں اس عمر کے حصے میں بھی اپنے لوگوں کی مدد کر سکتی ہوں اور یہ بات میری روح کو تسکین دیتی ہے۔ میں آپ کے ساتھ اپنا ایک تجربہ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ شاہد نے مجھے کلندر پاک رحمت اللہ علیہ کی 2 تصویریں دی تھی، ایک میں نے اپنے ڈرائنگ روم میں لگا لی اور دوسری اپنے آفس کی میز پر اپنے سامنے رکھ لی۔ جب کبھی میرے سامنے کوئی مشکل کام ہوتا میں کلندر پاک رحمت اللہ علیہ کی تصویر کو دیکھتی ہوں اور مجھے ایک دم سکون اور ان کی مسکراہٹ محسوس ہوتی ہے۔ کلندر پاک رحمت اللہ علیہ ہمیشہ میرے ساتھ ہیں۔ ایک عرصہ ہو گیا جب میں نے سورہ رحمان کی سیریز دینی شروع کی۔ کچھ آفس کے لوگوں میں نے خود پیغام دیا اور باقی لوگوں کے لیے میں نے آفس کے اس کمرے میں سورہ رحمان کی سیریز کو رکھ دیا جس میں بہت سارے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، اور میں نے وہیں کلندر پاک رحمت اللہ علیہ سے یہ دعا کی کہ جو اس سے سیریز کو لے لے ان کی مدد کر دیں۔ 2 ہفتہ پہلے میرے ساتھ ایک حیرت انگیز واقعہ ہوا۔ میں نے سورہ رحمان کی سیڈی آفس کے کچن میں رکھ دی اور 2 دن تک وہیں رہی۔ کسی نے ان کو نہیں لیا اور مجھے اس کی وجہ سمجھ نہیں آئی۔ اس سے اگلے دن میں کچن میں گئی تو کچن میں دوسرے ڈپارٹمنٹ کے لوگ کھڑے ان سیریز کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ میں نے ان کی طرف اپنا رخ کیا اور ان کو سورہ رحمان کے بارے میں بتایا۔ یکدم میرے ارد گرد 7 مرد اکٹھے ہو گئے جن کی عمر تقریباً 40 برس کے قریب ہوگی۔ انہوں نے میری بات کو بڑے غور سے سنا، میرے ایک ایک لفظ کو ایسے سن رہے تھے جیسے اسکول کے تابعدار بچے ہوتے ہیں۔ مجھے ایک حسین خوش قسمتی کا احساس ہوا۔ بابا جی، آپ کی دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے مرتے سے سکتے بے بس انسانوں کی مدد کرنے کا خوبصورت موقع دیا۔ سویتلینا، میرا نام سویتلانا ہے اور میں آپ کی بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ انسانیت کی مدد کر رہی ہیں، لوگوں کو ان کی زندگیوں کا مقصد دے رہے ہیں اور صرف امید تک ہی بات نہیں ہے بلکہ حقیقی زندگی میں خوشی دیتے چلے جا رہے ہیں، جس کی ایک زندہ مثال میں خود ہوں۔ میری بابا جی کی کاکی ہلڈا سے ملاقات اچانک ہی ہوئی۔ میری دوست نے مجھے ہلڈا کے بارے میں بتایا اور اس کے پاس جانے کو کہا تاکہ وہ میرا اچھا ہیئر اسٹائل بنا دے۔ پہلے ہی لمحے جب ہلڈا کے پاس پہنچی تو میں نے حد سے زیادہ پیاری خوشبو کو محسوس کیا اور میں نے اس سے پوچھا کہ یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے۔ مجھے اس لمحے یہی خیال آیا کہ ضرور یہ خوشبو اس کے گھر میں پاکیزگی اور مثبت انرجی کی وجہ سے ہے۔ میں نے اسے یہ کہہ تو دیا مگر مجھے اس لمحے یہ علم نہیں تھا کہ جو میں کہہ رہی ہوں اس کے معنی کیا ہے۔ میں نے ہلڈا کو کہا کہ مجھے تھائرائیڈ گلینڈ کی بیماری ہے۔ اس نے مجھے سورہ رحمان کی سیڈی دی اور بتایا کہ سیڈیز میری مدد کرے گی، اور مجھے بتایا کہ کیسے آپ نے ہلڈا کی بیماری سے شفا میں اس کی مدد کی اور کیسے اس کو ہر بیماری سے نجات دلائی۔ میں نے گھر جا کر اس سورہ رحمان کی سیڈی کو سننا شروع کیا اور جو آڈیو میں نے سنی اس کی طاقت نے مجھے حیرت میں ڈال دیا۔ میں نے اسے دن میں 3 بار سنا اور ہر بار میرے سامنے ایک ہی تصویر آتی رہی۔ میں نے سوچا کہ شاید بعد میں کوئی اور چیز نظر آئے مگر جتنی بار میں نے اس آڈیو کو سنا وہی تصویر میرے سامنے آتی رہی۔ مجھے اس وقت اندازہ ہوا کہ یہ جو میں دیکھ رہی ہوں وہ میرا کوئی اپنا خیال نہیں ہے بلکہ وہ سچ ہے۔
मैंने देखा कि एक सहरा है जिसके बिल्कुल दरमियान में एक खजूर का दरख्त है और इसके नीचे एक शख्स बैठा है और वो शख्स दूसरी तरफ समंदर को देख रहा है। सूरज चमक रहा है और वो सारा वक्त मेरी तरफ कमर के ही बैठा रहता है। मैंने इसका चेहरा नहीं देखा। मैं माफी के साथ ये कह रही हूँ कि वो कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ही थे। उन्होंने मुझे वो रोशनी दी जो करोड़ों लोगों की जिंदगी बचा रही है और इस रोशनी ने मेरी भी जिंदगी बचाई है। कुछ माह के बाद मैंने हिल्डा से पूछा कि क्या इसके पास और सूरह रहमान की सीरीज हैं, तो शाहज ने मुझे बहुत सारी सीरीज दी जो कि प्राग में ट्राम चलाते इन सब लोगों को देती हूँ जिनको उम्मीद और मदद की जरूरत होती है। मुझे ये समझ में आया कि सूरह रहमान की सीरीज सिर्फ एक सीडी नहीं है, बल्कि ये इससे कहीं बढ़कर कुछ है और हर इंसान की जिंदगी में एक ऐसे हसीन दरवाजे की चाबी है जिसको कभी किसी ने ख्वाब में भी नहीं देखा। अगर हम यूं कहें कि इंसान एक खजाना है और ये इस खजाने की चाबी है, एक ऐसे खजाने की जो अपने अंदर पूरी कायनात की खुशकिस्मती समाये हुए है और हर इंसान को ये बात जान लेनी चाहिए कि ये खुशकिस्मती और दौलत जो इसके अंदर रख दी गई है, ये सारी दौलत इस बड़ी कहकशां के सामने एक जर्रे के बराबर भी नहीं है। इसके बाद इंसान को ये समझना है कि इस बेपनाह दौलत जो इसको तोहफा में मिली है, इसे इस्तेमाल कैसे करना है। फिर इंसान ये समझ जाएगा कि हर बात मुमकिन है और इसके लिए इसे सिर्फ ख्वाहिश करनी है, इसकी दुआ करनी है और दुआ पर मुकम्मल भरोसा करना है। व्यूअर्स, आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह अगली एपिसोड में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।